आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीईन इकरामी, आज मैं आपके लिए जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ वो है मरीख का ट्रांजिट। मरीख जो है ना 20 अक्टूबर तक ये कमज़ोर हालत में है, लेकिन ये 20 अक्टूबर से ही बहुत अच्छी हालत में चला जाएगा और इसके ये ट्रांजिट बुर्ज सरतान में हो रहा है। बुर्ज सरतान में ये मरीख बैठकर क्या गुल खिलाएगा, हम इस पर तफसीली बात करेंगे, हमल से लेकर खौफ तक। बुनियादी तौर पर मरीख एक ताकत का सितारा है, आला इंतज़ामिया का सितारा है, एक योद्धा और एक जर्नेल सितारा है, ये एनर्जी का सितारा है, ये ताकत का सितारा है, ये सपोर्ट का सितारा है, ये ब्लड सपोर्ट का सितारा है। तो ये जब आएगा 20 अक्टूबर से 21 जनवरी तक बुर्ज सरतान में, और बुर्ज सरतान में ये बेहतरीन पोजीशन तक 20 अक्टूबर से लेकर 6 दिसंबर तक ये ज़बरदस्त कंडीशन में रहेगा और 7 दिसंबर से लेकर 21 जनवरी 2025 तक ये रिज्जत में आएगा। तो हम रिज्जत के लिए तो एक अलहदा वीडियो रिकॉर्ड करेंगे। तो सबसे पहले हम चलते हैं, देखते हैं कि ये बुर्ज सरतान में बैठकर क्या लोगों को फ़ायदे दे रहा है और ये फ़ायदे अब कैसे हासिल कर सकते हैं। ये मौक़े होते हैं जो सितारे मुहैया करते हैं, आपको चाहिए कि इन मौक़े से फ़ायदा उठाएं। कई लोग हमें मिलते हैं, मैं बुनियादी तौर पर एक आमिल हूँ, तो लोग हमें मिलते हैं कि जी अभी तक हमारा ये चीज़ नहीं हो रही। तो उसका मतलब ये होता है कि कुदरत उनको मौक़े भी फराहम करती है, लेकिन वो उन मौक़ों से फ़ायदा नहीं उठा सकते। जिस तरह अब हमल बुर्ज वालों के लिए ये ट्रांजिट खाना नंबर 4 में हो रहा है, तो खाना नंबर 4 में होने से इनका ख़ानदानी वक़ार बुलंद होगा, ख़ानदान में इज़्ज़त शोहरत मिलेगी, ख़ानदान इत्तेहाद और यगांगत में रहेगा। सवारी जो आप ख़रीदना चाहते हैं ख़रीद सकते हैं। अगर कभी आपकी सवारी चोरी हो गई थी तो वो सवारी आपकी बाजियाब हो सकती है। ख़राब सवारी भी इस दौरान बेहतरीन बनेगी। इस दौरान अगर कोई बाग लगाना चाहता है तो बाग लगा सकता है। खेत खलियान ज़बरदस्त रहेंगे, कारोबारी मराकज़ भी ज़बरदस्त रहेंगे। अलावा अगर कोई आप ज़मीन जायदाद कोई ख़रीदारी करना चाहते हैं तो इस दौरान आपको ज़बरदस्त मौक़े फराहम कर रहा है इस फील्ड में कि आप ज़मीन जायदाद ख़रीद सकते हैं और किराए के मकान से आप अपने मकान में भी आ सकते हैं। अब चलते हैं बुर्ज सौर की तरफ। बुर्ज सौर वालों के बहन भाई इनका साथ दे रहे हैं, अजीज़ रिश्तेदार भी इनका साथ दे रहे हैं इस दौरान। कब? 20 अक्टूबर से 6 दिसंबर तक। तो इनके रिश्तेदार भी इनका साथ दे रहे हैं और इसके अलावा इनके अंदरून मुल्क सियासी, समाजी, इक़्तिसादी, मजहबी सफ़र जो भी करेंगे कामयाब हैं। सफ़र इनके लिए वसीला ज़फ़र साबित होंगे। इसके अलावा इब्तदाई तालीम हासिल करने वाले बच्चे बड़े कामयाब हैं सौर बुर्ज वाले, और सौर बुर्ज वालों का अल्लाह ताला रहमत करेगा, हादसे से बाल बाल बचते रहेंगे, कोई हादसा नहीं होगा। चलते हैं जोधा बुर्ज की तरफ। जोधा बुर्ज वालों के खाना नंबर 2 पर ये मरीख का ट्रांजिट जोधा वालों को तो दौलत ही दौलत से नवाज देंगे। ज़राए आमदनी बढ़ेंगे, आमदनी के ज़रिए बढ़ जाएंगे। काम करने की जगह हर जगह आपको पैसा ही पैसा मिलता नज़र आता है। आपकी डूबी हुई रकम वापस हो सकती है, आपको कोई मुफ्त दौलत भी हाथ लग सकती है। बुर्ज सरतान के खाना नंबर 1 पर लगने से, बुर्ज सरतान के खाना नंबर 1 में जब बैठेगा ये मरीख तो सरतान की शख्सियत हैसियत उजागर होगी। इनके अखराजात कुछ ज़्यादा होंगे तो आमदनी भी ज़बरदस्त होगी, लोगों में मकबूल आम होंगे और बड़े प्यार की निगाह से देखे जाएंगे। तो चलिए चलते हैं बुर्ज असद वालों की तरफ। बुर्ज असद वाले अगर
ان کے خفیہ دشمن دب جائیں گے اور ماضی کے ان کے جو کیس ری اوپن تھے اور ان کا ماضی پیچھا کر رہا تھا وہ ماضی دب جائے گا، ان کے اخراجات کنٹرول ہوں گے، سایہ جادو کے اثرات ختم ہوں گے، ذات نفس کا ہمزاد کا سایہ جو ان پر متواتر آ رہا ہے وہ ختم ہوگا، کمر کا درد ان کا جو متواتر اور معدے کا گیس آ رہا ہے وہ بھی ختم ہوگا۔ اس کے علاوہ اگر بیرون ملک آپ کی رہائش ہے اور وہاں آپ کے معاملات بگڑ گئے تھے تو وہ درست ہوں گے، امیگریشن کے مسائل حل ہوں گے، کاغذات تمام درست ہو جائیں گے اصل برج والوں کے، اور وہاں آپ کا بیرون ملک قیام بالکل مہر لگا ہوا ہے۔ سنبلہ برج کے خانہ نمبر 11 پر لگنے سے سنبلہ برج والوں کے دوست و احباب ساتھ دیں گے، کاروباری فائدے ملیں گے، اور خواہشات دل ان کی جو بھی ہیں جو دم توڑ چکی تھی وہ بھی پوری ہوتی نظر آتی ہیں، اور ذرائع آمدنی بڑھیں گے، آمد ہی آمد ہے پیسے کی۔ میزان برج کے کاروبار میں آ کر بیٹھے گا تو میزان برج کا کاروبار بلند ہوگا، نئے کاروباری معاہدات اور منصوبے طے پائیں گے، لوگ آپ کے کاروبار سے متاثر ہوں گے اور آپ کو بطور ماڈل پیش کریں گے، آپ کی پروڈکٹ اتنا مشہور ہوگی کہ پوری دنیا میں آپ کا نام ہوگا۔ عقرب برج کے خانہ نمبر 9 میں بیٹھنے سے عقرب برج والے بیرون ملک اگر جانا چاہیں تو ان کے راستے کھلے ملیں گے، اپلائی کریں اور جاتے نظر آئیں گے۔ بیرون ملک ان کے ایکسپورٹ امپورٹ کا جس کا کاروبار ہے وہ بھی کامیاب نظر آتے ہیں اور بہت پیسہ کما سکتے ہیں ایکسپورٹ امپورٹ کے کاروبار سے، آئی ٹی کے کاروبار سے بھی پیسہ کما سکتے ہیں عقرب برج والے جو کرتے ہیں۔ عقرب برج والے ٹرانسپورٹ کے کاروبار سے بھی پیسہ کما سکتے ہیں، حج زیارات پر جانا چاہیں تو چٹکی سے جائیں گے۔ بیرون ملک اگر اعلیٰ تعلیم کے لیے جانا چاہتے ہیں تو جا سکتے ہیں، مقابلے کے امتحان میں بھی یہ پاس نظر آتے ہیں اگر مقابلے کا امتحان دیں۔ اعلیٰ قانونی مشورات ملنے سے قانونی جو پیچیدگیاں اور جو کیس مقدمات میں الجھے ہوئے تھے وہ ان سے آپ نکل سکتے ہیں۔ ماں کی صحت اگر بیمار ہے تو درست رہے گی۔ مذہب میں بڑی دلچسپی رہے گی، بڑے نمازی سمازی پڑھتے نظر آتے ہیں۔ قوس برج کے خانہ نمبر 8 پر لگنے سے قوس برج کی زندگی پر چھائے موت کے سائے ٹل جائیں گے، اگر کوئی بیمار ہے موت ریکمینڈ کر دیجیے تو جی مار جائیں گے۔ اس کے علاوہ ان کے مالی معاملات طے پائیں گے، مالی معاہدات بھی طے پائیں گے، ان کے قرضہ کی وصولی ادائیگی آسان ہوگی، قرض اگر لیں تو لے سکتے ہیں، اگر ادا کریں تو کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے خلاف جو کیس مقدمات ہیں وہ ختم ہوں گے، وراثت کے معاملات بھی آپ کے حق میں ہوں گے، انشورنس وراثت سب آپ کے حق میں نظر آتی ہے قوس برج والوں کے۔ جدی برج والوں کے میاں بیوی کے تعلقات پر یہ آ کر بیٹھے گا تو میاں بیوی کے تعلقات میں زبردست جو ہے نا مضبوطی آئے گی، محبت ہوگی۔ اگر کسی کے تعلقات بگڑ کر نوبت طلاق تک پہنچ چکی ہے تو وہ طلاق نہیں ہوگی، راضی نامہ ہوگا۔ اگر کوئی میاں بیوی مثلا نئے شادی شدہ جوڑے ہیں تو وہ بڑے خوش رہیں گے۔ اس کے علاوہ شراکتی کاروباری دوست بھی آپ کا ساتھ دیتے نظر آتے ہیں، شراکتی کاروباری دوستوں کے ساتھ آپ کی محبت ہوگی اور شراکتی کاروبار میں آپ کو کافی فائدہ ملے گا، کئی ایک شراکتی کاروباری معاہدات بھی آپ کے طے پا جائیں گے۔ اس کے علاوہ دلو برج کے خانہ نمبر 6 پر لگنے سے دلو برج والے جو بیمار تھے، معدے کی بیماری تھی، اپینڈکس کی بیماری تھی، چھوٹی آنت بڑی آنت اختلاج قلب کی بیماریاں ان کی دفع ہوں گی اور صحت یاب ہوں گے۔ مریخ ان کو انرجی طاقت بخشے گا اور یہ طاقت صحیح ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ فرائض منصبی پر یہ توجہ دیں گے اور ان کی نوکری میں ترقی ممکن ہے، ترقی کرتے نظر آتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر یہ جاب تبدیل کرنا چاہے تو جاب بھی تبدیل کر سکتے ہیں، کوئی نیا پیکج تلاش کرنا چاہیں جو ان کی مثلا اکنامی کو سہارا دے سکے ویسا بھی ہو سکتے ہیں، نوکری چینج بھی کر سکتے ہیں اور تنازل یعنی تبادلہ بھی کر سکتے ہیں۔ برج حوت کے خانہ نمبر 5 پر لگے گا، 5 پر لگنے سے برج حوت والوں کی بے اولاد جو ہے ان کو اولاد ہوگی اور جوان اولاد کے مسائل حل ہوتے نظر آتے ہیں، ان کی جاب منگنی شادی۔ اس کے علاوہ جن کی منگنیاں نہیں ہوئی تھی عمر کے جس حصے میں پہنچے ان کی منگنیاں طے پا جائیں گی۔ اس کے علاوہ جو ہے نا اس کی اپنا جدی برج والوں کی بھی شادی ہونے کی، دوسری شادی ہونے کی چانس ہے۔ حوت والوں کی تو منگنی شادی انشاءاللہ تعالی اس دوران ہوتی ہوئی نظر آتی ہے، چاہے عمر کے جس حصے میں بھی وہ پہنچ چکے ہیں۔ اس کے علاوہ ان کے پرائز بونڈ لاٹری سٹھا جو اندازہ کے کاموں میں کامیابی ہوگی، ان کے پرائز بونڈ نکلنے کے بھی بڑے چانس ہیں۔ مفت دولت ہاتھ لگ سکتی ہے،
मुफ्त दौलत आने के चांस हैं, डूबी रकम भी वापस आ सकती है, किस्मत बुलंद रहेगी, औलाद के जो है ना मसाइल हल होंगे और बे औलाद को भी औलाद होगी, और हामला ख़वातीन भी बेफिक्र हैं, अल्लाह ताला उनको जो है ना इस दौरान बहुत अच्छी कंडीशन देगा जिससे वो वज़ा हमल में आसानी होगी और उनको कोई तकलीफ नहीं होगी। तो चलिए चलते हैं हम कि इनको कैसे बचाया जाए, अगर इसको कैसे इसमें इजाफा किया जाए ताकि और भी ज़्यादा हमको फ़ायदे मिले। तो सबसे पहले सदका किया जाए। अल सदका तरद्दल बला, अल सदका तफीगत बदरब, अल सदका तदफ़ल बला। सदका अल्लाह बंदा जब किसी दूसरे के हाथ में देता है तो सबसे पहले अल्लाह के हाथ में पहुँचता है। तो जो है ना सदका से हम अपने बलाइयों को टाल सकते हैं। तो क्या दें सदका? जो पुरजों का सदका होता है वो जिन्स में होता है, रुपए पैसे में नहीं होता। तो आप रंगों में होता है, और जिन्स और रंग, दाल मूंगी, दाल मसरी, बाजरा, सूरजमुखी, चावल टोटा, ये मिला दें, थोड़ा सा सदका कर दिया करें। और इसके अलावा जो है ना आप वज़ाइफ पढ़ें। वैसे तो मंगल वाले दिन या काबिज 903 बार और सोमवार वाले दिन या लतीफ़ 129 बार पढ़ने से आप मरीज़ की और जो है ना सरतान में जाकर बैठेगी, इसकी बड़ी जो है ना आप जो है ना रहमत बरकत, और उनके जो इलेक्ट्रिक मैग्नेट आते हैं वो आपके ब्रेन के इलेक्ट्रिक मैग्नेट को इजाफे में कर देंगे और आप बहुत सारी अल्लाह ताला की तरफ से नेमतें बरकतें हासिल करेंगे। आखिर में मेरी दुआ है अल्लाह ताला आप सब बहन भाइयों को खुश रखे। जो मेरी ये वीडियो सुनते हैं, जो नहीं सुनते, तमाम मुस्लिम कम्युनिटी के लिए और बनी नौ इंसान के लिए मेरी दुआ है, अल्लाह इस दुनिया में अमन लिया, या अल्लाह पंचतन पाक के सदके, रसूल अल्लाह के सदके इस दुनिया में अमन वाश्ती हो। या अल्लाह हर एक दूसरे से प्यार करे। या अल्लाह ज़राए आमदनी हर एक में बराबर तकसीम हो जाए। या अल्लाह आप रहमत करम करें दूसरे, अल्लाह सब की औलाद को औलाद का सुख अता फरमा, हर एक के बच्चों को सेहत याब रख। अल्लाह बीमारों को शफा अता फरमा। अल्लाह जो मांगते हैं आपको उन अता कर, जो बिन मांगे भी लोगों को अता कर। ऐ मेरे अल्लाह रसूल अल्लाह के सदके, पंचतन पाक के सदके, वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।